अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे बदकार डाकू का वाक़या बताने जा रहे हैं कि एक डाकू इराक में रहता था। ये डाकू जिस बस्ती से गुजरता वहाँ सब कुछ लूट पाट कर लिया करता था और नौजवान लड़कियों को उठा लाता। इस डाकू के डर से सब अपनी नौजवान लड़कियों को छुपा कर रखा करते थे, क्योंकि इस डाकू की नज़र जिस नौजवान लड़की पर पड़ती थी ये उसको उठा लाता और बदकारी किया करता था। एक रोज ये डाकू नदी के किनारे अपने साथियों के साथ घोड़े को पानी पिलाने आया। तभी अचानक इसकी नज़र एक खूबसूरत लड़की पर पड़ी जो मस्त में पानी भर रही थी। लड़की को देखते ही ये दीवाना हो गया, और होता भी क्यों ना, क्योंकि वो लड़की अव्वल दर्जे की खूबसूरत थी। उसको देखकर ऐसा लगता था कि ज़मीन पर चांद उतर आया है। उसने अपने आदमियों से कहा, लड़की के घर का पता करो। जब इस डाकू के आदमी लड़की के घर का पता कर वापस आए तब उसने अपने एक आदमी के हाथ लड़की के बाप को एक खत भेजा जिसमें ये तहरीर थी, आज रात अपनी लड़की को घर पर तन्हा छोड़कर चले जाओ वरना लड़की समेत सबको कत्ल कर दिया जाएगा। जब ये खत लड़की के बाप के हाथ लगा तब क्या हुआ, इसको जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, जब खत उस लड़की के बाप के हाथ लगा उसने पढ़ा कि आज रात अपनी बेटी को घर में अकेला छोड़कर चले जाओ। मुझे इस लड़की की हाजत है, आज रात मैं इसके साथ गुजारूंगा वरना लड़की समेत पूरे खानदान को कत्ल कर दिया जाएगा। खत पढ़कर लड़की के बाप के पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई और वो हैरत से कांपने लगा। वो भागता हुआ अपने इलाके के सरदार के पास आया, उस डाकू का खत दिखाया। सरदार ने कहा, वो एक खतरनाक डाकू है, शायद तुम इससे वाकिफ नहीं हो, मगर मैं इसे अच्छी तरह से जानता हूँ। अगर मैं इसके रास्ते में आया तो ये मेरे घर को भी नहीं छोड़ेगा। तुम मुझे माफ़ कर दो, मैं इस मामले में बेबस और लाचार हूँ। सरदार से मायूस और नाउम्मीद होकर वो अपने घर लौट आया। जब वो वापस आया तो उसकी बेटी ने हाथ जोड़कर अपने बाप से कहा, आप सब मुझे अकेला छोड़कर चले जाएं, मेरी इज्जत का खुदा ही हाफिज है, वो अपने बंदे को अकेला नहीं छोड़ता और वो मेरी हिफाजत करेगा। मुझे पूरा यकीन है, आप सब चले जाइए, मैं नहीं चाहती मेरी वजह से हमारे खानदान वाले को कोई नुकसान पहुँचे। बेटी की इल्तिजा सुनकर बाप अपने खानदान को लेकर वहां से रवाना हो गया। डाकू रात में लड़की के घर में दाखिल हुआ। घर में लड़की के सिवा कोई मौजूद न था। उसने जैसे ही दरवाज़ा खोला लड़की उसके अंदर मौजूद थी। उसने जल्दी से कमरे का दरवाज़ा बंद किया और लड़की को चारपाई पर लेटने को कहा। इतने में पड़ोस के घर से मिट्टी के दीवार से कुरान मजीद की तिलावत की आवाज़ सुनाई दी, जिसका तर्जुमा ये था, कौन शख्स है जो अल्लाह से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत का तलबगार है ताकि उसका रब उसको माफ़ कर दे, बेशक वो गुनाहों को बख्श देने वाला है। डाकू ने जैसे ही ये आयत सुनी तो उसका दिल अल्लाह के खौफ से कांपने लगा। वो जिन कदमों से लड़की के घर आया था उसी कदमों से लौटकर चला गया। जब वो अपने आदमियों के पास पहुंचा तो उन्होंने अपने सरदार के चेहरे पर खौफ देखकर पूछा, ए सरदार, क्या हुआ? आज से पहले हमने आपके चेहरे पर इतनी घबराहट नहीं देखी। सरदार ने कहा, मैं डर गया हूँ
اس نے کہا سردار لوگ آپ سے ڈرتے ہیں، وہ کون ہے جس سے آپ ڈر گئے؟ ڈاکو نے کہا میں اس سے ڈرا ہوں جس سے بڑے بڑے بادشاہ ڈر کر کانپنے لگتے ہیں۔ سردار نے کہا آج سے ہم لوٹ مار نہیں کریں گے، تم سب اپنے اپنے گھر لوٹ جاؤ۔ ڈاکو سچے دل سے خدا کی بارگاہ میں توبہ کی اور اپنے گھر لوٹ ہی رہا تھا تو اسے ایک خیال آیا، میری توبہ کیوں کر قبول ہوگی؟ میں نے لوگوں سے لوٹا ہوا مال واپس نہیں کیا۔ اس نے لوٹا ہوا مال لوگوں کو لوٹانے کا فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے اس نے یہودی تاجر کا لوٹا مال لوٹانے کا فیصلہ کیا۔ وہ سفر کرتا ہوا تاجر کے گھر پہنچا تو یہودی نے کہا اب کیوں آئے ہو؟ جو میرے پاس تھا سب کچھ تو لوٹ کر چلے گئے ہو، اب کیا مجھے لوٹنے آئے ہو؟ ڈاکو نے کہا میں لوٹنے نہیں آیا بلکہ تیرا مال واپس کرنے آیا ہوں۔ یہ سن کر یہودی بہت حیران ہوا کہ جو ڈاکو سب کو لوٹتا تھا وہ میرا لوٹا ہوا مال واپس کرنے آیا ہے، اور بولا تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ تم تو ڈاکو ہو۔ ڈاکو نے کہا میں سچے دل سے اللہ سے توبہ کر لی ہے، میں نے یہ پیشہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا ہے، نہ اب میں چوری کروں گا اور نہ کسی کی عزت پر ڈاکہ ڈالوں گا، میں شرمندہ ہوں۔ یہودی نے کہا اچھا یہ بات ہے۔ یہودی بولا تم نے جب میرا مال لوٹا تھا تو میں نے بھی ایک قسم کھائی تھی کہ یہ جو مال لے جا رہا ہے اس کے بدلے میں ایک ایک سامان کے بدلے سونے کی اشرفیاں لوں گا۔ ڈاکو نے کہا اتنا تو میرے پاس نہیں ہے، تم اپنا سامان واپس لے لو۔ پھر یہودی نے کہا ایک راستہ ہے جس سے میری قسم بھی پوری ہو جائے گی اور تمہاری توبہ بھی قبول ہو جائے گی۔ ڈاکو نے کہا وہ کیا ہے؟ یہودی نے کہا وہاں اس ٹوکری کے نیچے سونے کی اشرفیاں ہیں، وہ تم لا کر دے دو۔ وہ ڈاکو گیا اور اس اشرفی کو لا کر دے دیا تو یہودی کہنے لگا مجھے بھی تمہارے دین کا کلمہ پڑھنا ہے۔ ڈاکو نے کہا اچانک تمہیں مسلمان بننے کی خواہش کیوں ہوئی؟ یہودی نے کہا سنا تھا کہ آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کوئی بھی امتی جو سچے دل سے توبہ کرے وہ اگر مٹی کو بھی چھو لے گا تو وہ سونا بن جائے گی۔ اس ٹوکری کے نیچے مٹی پڑی تھی مگر تو سونے کی اشرفیاں سمجھ کر اس کی طرف روانہ ہوا تو یہ مٹی سونا بن گئی۔ تو ایک سچے مذہب کا پیروکار ہے اور تم نے سچے دل سے توبہ کی ہے۔ سبحان اللہ۔ دوستو دیکھا آپ نے، ایک بدکار دوسرے لوگوں کو لوٹنے والا ڈاکو جو مار و قتل کیا کرتا تھا، اس نے ایک بار سچے دل سے توبہ کر لی تو اس کے رب نے اس کو معاف کر دیا، اور اس نے کس طرح سے ایک مٹی کو چھوا وہ سونا بن گئی۔ تو دوستو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اپنے رب سے اپنے ہر گناہوں کی توبہ کر لیں، ہمارا رب بے شک ہمیں معاف کر دے گا، کیونکہ وہ بڑا مہربان اور کرم کرنے اور بخشنے والا رب ہے۔ دوستو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے اور کمنٹ میں یا اللہ ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔